अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह वालों की दो बातें आहिस्ता आहिस्ता पसंदीदा हो जाती हैं। आज हम उनकी दो बातें ऐसी जो उनकी ज़ात के अंदर बहुत ज़्यादा इख्तियार कर ली जाती हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या इन दो बातों को इख्तियार करने वाले लोग वाकई अल्लाह वाले होते हैं या फिर इन दो बातों के पीछे कोई राज छुपा हुआ होता है। आज हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की ऐसी बातें सुनेंगे जो शायद आपकी सोच बदल दें। नाज़रीन मोहतरम, आज के दौर में इंसान के पास सब कुछ है। मोबाइल है, पैसा है, दौलत है, लोग हैं, रिश्तेदार, अहबाब, दोस्तियां हैं, मसरूफ़ियात हैं, लेकिन सुकून कहीं भी नज़र उनकी ज़िंदगियों में नहीं आता। क्यों? क्योंकि हम शोर में जीना सीख गए हैं और ख़ामोशी को भूल गए हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान जितना बाहर की दुनिया में खो जाता है उतना ही अपने अंदर से दूर हो जाता है, और यही आज के इंसान का सबसे बड़ा मसला है। लेकिन वहीं पर जो लोग अल्लाह वाले होते हैं, जिन लोगों का ताल्लुक़ अपने रब से जुड़ जाता है, फिर दो बातें उनकी आहिस्ता आहिस्ता इंतहा की पसंदीदा बन जाती हैं और वो अपनी इन दोनों बातों से इंतहा का खुश भी होते हैं। अब हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, अक़वाल और बसीरत की रोशनी में जान लेते हैं कि जो अल्लाह वाले होते हैं फिर उनकी वो कौन सी ऐसी दो बातें हैं जो उनकी पसंदीदा बन जाती हैं। पहली बात नाज़रीन मोहतरम, खामोशी है। जो लोग कहीं ना कहीं अपने रब से जुड़े होते हैं, अपने खालिक कायनात से जिनकी दोस्ती होती है, उनके अंदर खामोशी आहिस्ता आहिस्ता अपनी जगह बना लेती है। अब ऐसे लोगों को, यानी जो अल्लाह वाले लोग होते हैं, खामोशी उन्हें क्यों पसंद आती है? अल्लाह वालों की खामोशी नाराज़गी नहीं होती, वो अंदर के सुकून की अलामत होती है, और ये खामोशी आहिस्ता आहिस्ता उनके अंदर बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं, क्योंकि हर सवाल समझ के काबिल नहीं होता। कितनी गहरी बात है मोहतरम सामीन, इस बात पर गौर कीजिएगा, बल्कि हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के इस कौल पर गौर कीजिएगा। आज हम हर बात पर रद्द अमल देते हैं, हर तनकीद का जवाब देना चाहते होते हैं, हर बहस में जीतना चाहते होते हैं। यानी कहीं ना कहीं कुछ भी अगर हमारे ऊपर कोई अटैक होता है, कोई हमें बात करता है, तो हम फ़ौरन से उसका रिएक्ट करना चाहते होते हैं। लेकिन जो अल्लाह वाले होते हैं, जिनका ताल्लुक़ अपने रब से जुड़ा होता है, वो जानते हैं कि बाज़ औक़ात खामोशी सबसे बड़ा जवाब होती है। यानी खामोशी की ताकत को ऐसे लोग समझ जाते हैं जो अपने रब के साथ अपने ताल्लुक़ को मजबूत कर लेते हैं, जो अपने रब से बातें करते हैं ना, फिर वो खामोशी को सबसे बड़ी अपनी ताकत समझते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता ऐसा शख्स बहुत ज़्यादा खामोश तबाह हो जाता है जब वो अपने खालिक कायनात से बातें करना शुरू कर देता है। अपनी हर दुख सुख की कहानी जब वो अपने रब से बात करने लगता है ना, तो फिर खामोशी उसके अंदर मज़ीद बढ़ती चली जाती है। खामोश रहना उसे पसंद होता है, ज़्यादा देर तक वो खामोश रह सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर की जो बातें हैं वो उसके अपने रब के साथ बातें हैं, और ऐसे लोग अल्लाह वाले कहलाते हैं। नाज़रीन मोहतरम, दूसरी बात जो अल्लाह वालों की पसंदीदा हो जाती है, अब ये सारी बातें आपने अपने अंदर भी मुशाहिदा करनी है, अपने अंदर भी गौर करनी है। वो दूसरी बात जो अल्लाह पाक के करीब जो लोग होते हैं ना, जो उनके अंदर ये बात आहिस्ता आहिस्ता उनकी बल्कि पसंदीदा बन जाती है, वो है तन्हाई। अब ऐसे लोगों को तन्हाई क्यों अच्छी लगने लगती है? आम इंसान तन्हाई से घबराता है नाज़रीन मोहतरम, और ये एक अजीब सी बात है कि हर दूसरा बंदा यूँ समझता है कि अगर वो तन्हा हो गया तो शायद वो जी नहीं सकेगा, वो सरवाइव नहीं कर सकेगा, क्योंकि तन्हाई में इंसान खुद से मिलता है, और जो लोग दुनियादार होते हैं वो अपनी तन्हाई से घबराते हैं। और सच ये है कि सबसे मुश्किल मुलाकात अपनी ज़ात से होती है, और तन्हाई दरअसल आशनाई है, और जो इंसान अपने आप को जान लेता है, पहचान लेता है, वो रब को पा लेता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अगर तुम खुद के साथ खुश नहीं रह सकते तो दुनिया का कोई इंसान तुम्हें खुश नहीं कर सकता। अल्लाह वालों को तन्हाई इसलिए ज़्यादा पसंद आती है क्योंकि वहाँ दिखावा नहीं होता,
مقابلہ نہیں ہوتا، صرف انسان اور اس کا رب ہوتا ہے۔ یعنی جو لوگ اللہ پاک سے اپنے تعلق کو مضبوط کرتے ہیں، جو اپنے رب کی طرف پلٹتے ہیں، واپس اس کے در پر جاتے ہیں، ایسے لوگ تنہائی کو پسند کرنے لگتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ تنہائی کے اندر رہ کر وہ اپنے رب سے اور زیادہ قریب ہو سکتے ہیں۔ تنہائی ہی ہے جو انہیں اپنے رب کے زیادہ قریب کر سکتی ہے، کیونکہ تنہائی میں صرف انسان ہوتا ہے اور اس کا رب ہوتا ہے۔ تو جو لوگ اللہ والے ہوتے ہیں نا، پھر وہ تنہائی کو زیادہ پسند کرنے لگتے ہیں، اور یہ دو باتیں ان کی انتہائی پسندیدہ ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ بھی اللہ والے ہیں نا اور یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کا تعلق اپنے رب سے کتنا ہے، تو یہ دو باتیں اپنے اندر دیکھ لیجئے گا کہ آپ کو خاموش رہنا کتنا پسند ہے، آپ کو تنہائی کتنی پسند ہے۔ اگر یہ دو باتیں آپ کی پسندیدہ ہیں تو کہیں نہ کہیں آپ نے اپنے رب کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنا رکھا ہے۔ ناظرین محترم، اللہ والے بھلا ہوتے کیسے ہیں؟ اللہ والے شور سے نہیں پہچانے جاتے، ان کے چہروں سے سکون محسوس ہوتا ہے۔ وہ کم بولتے ہیں لیکن دلوں پر اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، اچھے انسان کی سب سے پہلی نشانی یہ ہے کہ اسے مل کر دل کو سکون ملتا ہے۔ آج لوگ خوبصورت چہروں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں لیکن روحوں کی خوبصورتی بھول گئے ہیں، اور روحوں کی خوبصورتی تب منظر عام پر آتی ہے جب کہیں نہ کہیں انسان اپنے رب سے جڑ جاتا ہے، اور جب وہ رب سے جڑتا ہے تو پھر تنہائی اور خاموشی اس کی پسندیدہ عادتیں بن جاتی ہیں۔ ناظرین محترم، صرف نماز پڑھ لینا کافی نہیں، صرف الفاظ دہرا لینا بھی کافی نہیں۔ جب تک دل نرم نہ ہو، انسان اللہ کے قریب نہیں آ سکتا۔ آپ کی نیت کا خالص ہونا، آپ کے دل کا نرم ہونا، آپ کے دل کا روشن ہونا، یہ تمام چیزیں آپ کو اپنے رب کے قریب کرتی ہیں۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، عبادت انسان کو عاجزی سکھاتی ہے، اگر عاجزی نہ آئے تو عبادت ابھی دل تک پہنچی ہی نہیں۔ اگر آپ کے اندر ملنساری، انکساری اور عاجزی نہیں ہے تو عبادت بھی آپ کو کہیں بھی فائدہ نہیں دے رہی۔ ناظرین محترم، خاموش لوگ کمزور نہیں ہوتے۔ اگر لوگ تنہائی پسند کرتے ہیں، خاموشی کو پسند کرتے ہیں تو یہ ان کی کمزوری نہیں۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ خاموش انسان ڈرا ہوا ہوتا ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، جو انسان اپنے غصے پر قابو پالے وہی اصل طاقتور انسان ہوتا ہے۔ اللہ والے ہر جنگ لوگوں سے نہیں لڑتے، کچھ جنگیں وہ اپنے نفس کے ساتھ لڑ رہے ہوتے ہیں، اور جب وہ اپنی نفس کی جنگ میں مصروف ہوتے ہیں تو پھر تنہائی بھی ان کی پسندیدہ ہوتی ہے، اور پھر خاموش رہنا بھی ان کا پسندیدہ عادت بن جاتی ہے۔ ناظرین محترم، ایک وقت آتا ہے جب انسان لوگوں سے کم اور اپنے اللہ رب العزت سے زیادہ باتیں کرنے لگتا ہے، اور یہی لوگ پھر اللہ والے بھی بن جاتے ہیں۔ پھر انہیں شور اچھا نہیں لگتا، فضول محفلیں اچھی نہیں لگتی، وہ خاموش رہ کر بھی خوش رہنا سیکھ لیتے ہیں، اور شاید یہی وہ مقام ہے جہاں دل دنیا سے نہیں اپنے رب سے جڑنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہی لوگ اللہ والے ہوتے ہیں جب وہ اپنا تعلق اپنے رب سے مضبوط کر لیتے ہیں۔ اگر آپ کو بھی کبھی تنہائی اچھی لگنے لگے، اگر شور سے دل گھبرانے لگے، اور اگر خاموشی آپ کو سکون دینے لگے، تو ضروری نہیں کہ آپ اداس ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا دل دنیا سے ہٹ کر اپنے اللہ کی طرف آنا شروع ہو گیا ہے اور اپنے رب کی قربت کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اور ناظرین محترم، آخر میں ایک بات یاد رکھیے گا، ہر خاموش انسان کمزور نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ اپنے اندر ایسی محفل سجا لیتے ہیں جہاں صرف ان کا دل اور ان کا رب ہوتا ہے، اور یہی لوگ ہیں جو اللہ والے ہوتے ہیں، اور اللہ والوں کی دو باتیں پسندیدہ بن جاتی ہیں، ایک خاموشی اور دوسری تنہائی۔ اگر آپ بھی اپنے آپ کے اندر یہ چیزیں دیکھنا چاہتے ہیں تو اس بات کا اندازہ لگا لیں کہ آپ کتنے خاموش طبع ہیں اور آپ کو تنہائی کتنی پسند ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنا قرب نصیب کرے، اور ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک اللہ حافظ۔